बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू वर्ल्ड व्यू विद सादिया अफसार। इस वक्त ईरान, इजराइल और ख़ास तौर से अमरीका, जो कि दो ममालिक को लेकर, इजराइल के तो हम हमेशा से कह चुके हैं कि पाकिस्तान के ना कभी ताल्लुकात थे और ना कभी होंगे, और पाकिस्तान का मौक़िफ़ रहा है कि एक नाजायज़ रियासत है इजराइल। लेकिन अमेरिका के साथ अगर हम देखें, सफारती रवाबित हैं, ईरान के साथ और ज़्यादा गहरे मरासिम हैं, तो इन दोनों ममालिक के दरमियान पाकिस्तान जो कोशिशें कर रहा है सीज़ फायर कराने की, वो अब किसी से ढकी छुपी नहीं है। अब सबको पता है कि किस तरीके से पाकिस्तान ने इन दोनों ममालिक के दरमियान एक तरीके से पैगाम रसानी का काम भी किया। फिर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का वो पैगाम जिसमें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान जो है वो तैयार है मुज़ाकरात के लिए, सालिसी की कोशिशें कराने के लिए, जिसको प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने उस वक्त रीपोस्ट भी किया था। और आज इसी तरीके से एक और चीज़ भी हुई कि जब नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने यह बताया कि ईरान ने इजाज़त दी है पाकिस्तानी जहाज़ों को अबनाए हुर्मुज़ से गुजरने की, और रोज़ाना 2 जहाज़ जो हैं वो क्रॉस कर सकते हैं, तो उसको भी रीपोस्ट करने वाले कोई और नहीं, प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप थे। और ये तमाम तर कोशिशों का ही नतीजा है कि आज इस्लामाबाद में जो क्वाड्रिलेटरल सेशन हमने देखा है, जिसमें 4 अहम जो वज़ीर ख़ारजा हैं उनकी मुलाकात हुई है, पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार साहब, फिर इसके अलावा सऊदी वज़ीर ख़ारजा प्रिंस फैसल बिन फरहान अल सऊद, मिस्र के वज़ीर ख़ारजा बदर अब्दुलाती और तुर्की के वज़ीर ख़ारजा हकान फिदान, ये तीनों यहाँ पर आए और हमारे वज़ीर ख़ारजा की दावत पर आए। और इसकी जो मुलाकात की अहमियत है वो भी यही है कि इन ममालिक की तरफ से कोशिशें हो रही हैं कि किसी तरीके से जंगबंदी के लिए दोनों फ़रीक़ैन को आमादा किया जा सके। फिर साथ ही साथ थोड़ी देर पहले ये भी ख़बर आई कि ये तमाम जो अशख़ास आए हैं, इन्होंने ईरान की भी जो डिमांड्स आई हैं उनको भी सामने रखा है। अमेरिका की जो डिमांड्स आई हैं, ड्राफ्ट सामने आया है 15 नुकाती, उसको भी सामने रखा है। गो कि ईरान उसको मुकम्मल तौर पर रद्द कर चुका है, लेकिन ईरान की तरफ से ये ज़रूर एक अच्छी इंडिकेशन आ रही है कि अगर रीज़नेबल तमाम चीज़ें होती हैं तो हम उसको मानने को तैयार हैं। सऊदी वज़ीर ख़ारजा जो हैं उनकी ख़बर ये आई है कि जी वो वज़ीर आज़म ऑफ़िस में पहुँचे हैं और वहाँ उनकी ज़ाहिर है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से भी मुलाकात हो रही है। और इस मुलाकात में नायब वज़ीर आज़म और फ़ॉरेन मिनिस्टर इसहाक़ डार भी मौजूद हैं, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र और DGIS लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक साहब जो हैं वो भी मौजूद हैं। अब इन मुलाकातों का क्या नतीजा सामने आता है और ये कोशिशें कितनी जल्दी अपना रंग लेकर आती हैं, ये आने वाले वक्तों में पता चलेगा। सो बैकग्राउंड में तमाम मुज़ाकरात, बातचीत, सालिसी जारी है, लेकिन एट द सेम टाइम अगर हम ईरान और अमरीका के दरमियान, या इजराइल भी जो कि अमेरिका के साथ मिलकर ईरान पे हमलावर हुआ, वहाँ पे जो जंगी तैयारियां हैं, जो एस्केलेशन आपको नज़र आ रही है, वो किसी सूरत कम होती नज़र नहीं आती। मिलिट्री बिल्डअप जो कि अमेरिका की तरफ से मशरिक़ वस्ता में किया जा रहा है, वो इस चीज़ का बहुत बड़ा एक सबूत है। वॉशिंगटन पोस्ट की एक स्टोरी आई है रिसेंटली, और उन्होंने US ऑफिशल्स को कोट करते हुए एक चीज़ कही है, और ये कि जी पेंटागन ईरान में अगले कई हफ्तों तक जारी रहने वाली एक बहुत बड़ी ज़मीनी कार्रवाई की तैयारी कर रहा है। ये वॉशिंगटन पोस्ट ने खबर दी है, और वो ये कहते हैं कि जी ये कार्रवाइयाँ ईरान के साहिली इलाकों में और उनके जो अहम मिलिट्री इंस्टॉलेशंस हैं उनको टारगेट करने के लिए होंगी। तो एक तरफ जो प्रेसिडेंट ट्रंप ने पॉज लिया है, उसकी तौसीह की है, वहाँ पर बहुत लोगों का मानना ये भी है कि अपने आप को, अपनी मिलिट्री सलाहियत को रीऑर्गेनाइज कर रहे हैं प्रेसिडेंट ट्रंप, और जब मौका मिलेगा तो अमेरिका दोबारा हमलावर ईरान पे हो सकता है। और इसी सब में इजराइल ने, कल हमने देखा है कि जी एक बहुत बड़ा हमला भी किया, और ईरान ने भी उसका जवाब जो दिया वो बहुत लोगों के नज़दीक एक हैरत का बायस भी था, क्योंकि ईरान की रिटेलिएशन जो है वो इस कदर सख्त है, शदीद है, कि बहुत लोगों को शायद तवक्को नहीं थी कि ईरान इतना लंबा अरसा, 1 महीना हो चुका है इस जंग को, ये सस्टेन कर सकेगा। अच्छा, अब दोनों अतराफ से आपको नजर आता है
کہ اس جنگ میں کامیابی کے دعوے ہوتے ہیں، اور جنگ جب ہو رہی ہوتی ہے تو اس میں آپ کو اعداد و شمار کے حوالے سے کچھ ایگزیجریشن بھی ملتی ہے۔ اب اسی طریقے سے جو امریکی ایک سینٹرل کمانڈ ہے جو سینٹکوم ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جی ایک ماہ کے دوران ایران کے خلاف جنگ میں 11,000 سے زائد ہم نے ٹارگٹس پر حملے کیے ہیں، اور ان حملوں کے دوران ایران کے 150 سے زائد جہازوں کو تباہ کیا ہے یا ان کو نقصان پہنچایا۔ اور یہ یاد رہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ آلریڈی یہ دعویٰ کرتے رہے ہیں کہ جی ہم نے ان کی نیوی کو بھی ختم کر دیا ہے، ہم نے ان کے جہازوں کو بھی تباہ کر دیا ہے۔ پھر اس کے علاوہ جو ایران کی طرف سے جو ایرانین ریولوشنری گارڈز نے کلیم کیا ہے وہ یہ کہ جی حملوں میں 500 سے زائد امریکی فوجی ہلاک یا زخمی ہوئے ہیں، اور پھر ایک F-16 طیارہ مار گرانے کا بھی دعویٰ ہوا ہے جو وہ کہتے ہیں کہ جی سعودی عرب ایئر بیس پہنچنے سے پہلے ہی کریش کر گیا تھا۔ ابھی بہت ساری چیزیں ہیں جو بیک گراؤنڈ میں چل رہی ہیں، لیکن اس وقت جو جاری جنگ ہے اس میں کسی صورت کمی ہوتی نظر نہیں آ رہی ہے۔ ایران کو اگر دیکھیں تو وہ مذاکرات کو ڈاؤن پلے کرتا ہے، کیونکہ ایران کو اس وقت یہ اندازہ ہو چکا ہے کہ ہمارا فی الحال جو ہے وہ اپر ہینڈ ہے، اور ہماری جو عسکری قیادت ہے یا اس جنگ کو اتنا لمبا لے کر چلنے کی جو صلاحیت ہے اسی کی وجہ سے اسرائیل کو یا خاص طور سے امریکہ کو انہوں نے مجبور کیا ہے کہ وہ مذاکرات کی بات کریں۔ اور بہت لوگوں کا یہ بھی ماننا ہے، اس پہ ہم مختلف انالیسز بھی دیکھ رہے ہیں کہ ماضی میں جیسے امریکہ نے ایران کو دھوکہ دیا تھا مذاکرات کی ٹیبل پہ لا کے، وہ دوبارہ بھی ہو سکتا ہے۔ اور واشنگٹن پوسٹ کی یہ سٹوری جس میں وہ یو ایس آفیشلز کو کوٹ کر رہے ہیں وہ اسی چیز کو انڈیکیٹ کرتی ہوئی نظر بھی آ رہی ہے۔ اسی ساری صورتحال پہ اس سیگمنٹ میں ہم بات کریں گے۔ To talk more about this, I'm joined by Dr. Zafar Nawaz Jaspal, who's an expert on international relations. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب جوائن کرنے کے لیے۔ سب سے پہلے تو یہ فرمائیے گا کہ جو آج اسلام آباد اتنا ایک بنیادی توجہ حاصل کر چکا ہے ثالثی کی کوششوں میں جنگ بندی کروانے کے لیے، اس جنگ کو رکوانے کے لیے، جو بہت ایک مرکز بن چکا ہے، یہ کوششیں آپ کو آنے والے دنوں میں کیا رنگ لاتی نظر آ رہی ہیں؟ اور یہ مصر، سعودی عرب اور ترکیے کے وزراء خارجہ یا ان ممالک کی طرف سے اس ایفرٹ کے اندر شامل ہونا، اس کی کیا سگنیفیکنس ہے؟ شکریہ۔ دیکھیں کہ پاکستان ایک ڈپلومیٹکلی بہت بڑی اچیومنٹ لے چکا ہے، اور اس کا اسٹیچر ریجنل اور انٹرنیشنل پالیٹکس میں بڑا واضح نظر آ رہا ہے۔ یہ کاوشیں ہیں گورنمنٹ کی، جس میں شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر یا فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی کاوش ہے، اور ان کا ایک ٹرسٹ ہے جو ہر طرف ان کا لنکیجز جو بنے ہیں وہ ان کی لیڈرشپس اس پہ کافی ٹرسٹ کرے، چاہے ایرانی لیڈرشپ ہو، چاہے امریکن لیڈرشپ ہو، چاہے خلیجی ریاستوں کی لیڈرشپ ہو۔ اس کے ساتھ ہی یہ ہے کہ یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ بھی ہے پاکستان کی ڈپلومیٹکلی، مگر اس کے پیچھے ایک ہسٹری یہ ہے کہ پاکستان نے جس دن سے یہ وار شروع ہوئی ہے اپنا سٹینس جو ہے وہ بڑا کلیئر رکھا ہے۔ پاکستان نے یونائٹڈ نیشن کے جو لیگیلٹی ہے اس کی بیس پہ کنڈیم بھی کیا ہے اس کا ایران پہ اگریشن اسرائیل کی اور یونائٹڈ اسٹیٹس کی، اور اس کے ساتھ ساتھ اس نے ان ریزولوشن کو بھی سپورٹ کیا ہے جنہوں میں یہ کنڈیم کیا گیا ہے کہ ایران نے جو خلیجی ممالک پہ حملے کیے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان نے اپنا ایک کانفیڈنس یا اپنا ٹرسٹ جس کو آپ کہہ سکتے ہیں ایرانی لیڈرشپ کے ساتھ ہماری لیڈرشپ نے مینٹین رکھا۔ آج بھی جب یہ چاروں ملکوں کی کوارٹرل ٹاک جس کو ہم کہہ رہے ہیں ہونے جا رہی تھی، تو اس سے پہلے پرائم منسٹر شہباز شریف کی جو ملاقات ٹیلی فونک کنورسیشن ہوئی ہے ایرانی پریزیڈنٹ سے، وہ کہا جا رہا ہے کہ 1 گھنٹے سے طویل تھی، زیادہ تھی، اور اس میں ان کو نیچرلی انہوں نے گو ہیڈ دیا کہ آپ نیگوسیشنز کریں، ایران ویلنگ ہے۔ تبھی اس چیز پہ آپ نے دیکھا کہ ہم نے اپنے 3 برادر ممالک کو یہاں پہ آنے کی دعوت دی، ان کے فارن منسٹرز آ چکے ہیں، اور اب جو بھی لیٹسٹ نیوز آ رہی ہے اس کے مطابق ڈائلاگ شروع ہو گیا ہے کہ کس طریقے سے ہم آگے جائیں گے، اور یہ کنورسیشن جو ہے آگے امریکہ سے لی جائے گی۔ آپ کا جو سوال ہے کہ اس کا نتیجہ کیا نکلے گا، دیکھیں ہم تو بہت آپٹمسٹک ہیں، ہماری بہت خواہش بھی ہے اور پر امید بھی ہے، مگر ہمیں یہاں پہ یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ امریکہ جو پریزیڈنٹ ہے وہ اس کی پرسنالٹی ہے، یا اس نے ٹوائس ڈچ کیا ہے نیگوسیشنز کو، جس کو ڈپلیسٹی کہتے ہیں اس کے، کہ جب نیگوسیشنز کمپلیٹ ہونے لگتی تھی تو انہوں نے پہلے
मिडनाइट ऑपरेशन हैमर किया ईरान पे और पिछले साल, और अब जब 27 को बिल्कुल नेगोशिएशंस कंप्लीट हो चुकी थी, हर चीज ऑन टेबल एग्रीड हो चुकी थी, और 28 को सुबह हम उठे तो उन्होंने हमला कर दिया। तो ये जो चीज है, इस चीज की वजह से हमें थोड़ा सा डर लगता है कि ट्रंप पे ट्रस्ट किया जा सकता है कि नहीं, मगर जहां जिसकी वजह से मैं पूरा उम्मीद हूं, उसके पीछे दो रीजंस है। एक तो ईरानियंस ने जो स्ट्रेटजी अडॉप्ट की हुई है वो है उनकी जिसको कहते हैं कि मिलिटरली डिसेंट्रलाइज्ड और एसिमेट्रिकल एस्केलेशन, और वो एसिमेट्रिकल एस्केलेशन को अब बढ़ा रहे हैं। रमजान शरीफ के बाद अगर आप देखें, हजबुल्ला के अटैक्स में भी एक बहुत ज्यादा शिद्दत आई है, हुतीस ने भी आज अटैक करना शुरू कर दिया है, इराक के अंदर जो इनके अलाइड्स हैं उन्होंने भी अटैक करना शुरू कर दिया है, और ईरान ने अपनी स्ट्राइक्स बढ़ा दी हैं, जिसमें अगर आप देखें कि सऊदी अरब की एक बेस पे अमेरिकन की जो एयर रिफ्यूलिंग है और वॉक्स है उनको हिट किया गया है, और बड़ी प्रिसीजन स्ट्राइक हो रही है। जो इसराइल अपनी छुपा रहा है, मीडिया को वहां ब्लैकआउट किया गया है, मगर जो इंटरनेशनल मीडिया पे हम देख रहे हैं सैटेलाइट्स के इमेजेस, लगता है कि तल अवीव जो है और उसके बाकी जो मेजर सिटीज हैं वो भी एक खंडरात बनते जा रहे हैं। अगर ईरान में उन्होंने काफी तबाही फैलाई है तो दूसरी तरफ, मगर इसमें एक तीसरी चीज भी है कि ईरान ने ये डेमोन्स्ट्रेट कर दिया है कि वो इस वॉर को फेस कर सकता है और वो रेजिस्टेंस मेंटेन करेगा, जिसकी वजह से कॉस्ट बढ़ती जा रही है। और इकोनॉमिक कॉस्ट जो है, देखिए ना, इस वक्त प्रैक्टिकली हम पहले कहते थे स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज, अब हमें वो नजर आ रही है स्ट्रेट ऑफ ईरान। तो ये जो सारी चीजें हैं, मगर दूसरी तरफ हमें ये भी नहीं भूलना चाहिए। प्रेसिडेंट ट्रंप ने तो वो मजाक में उसको स्ट्रेट ऑफ, आपने देखा ही, ट्रंप कह गए और फिर कहा कि मगर प्रेसिडेंट ट्रंप, बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा, प्रेसिडेंट ट्रंप इस वक्त अपनी वो जिसे कहते हैं कि अपनी कहने की या अपनी कहावतों की या अपनी कमिटमेंट ट्रैप में आ चुके हैं, जिसको हम कहते हैं कि अगर वो वॉर को मेंटेन करते हैं या एस्केलेट करते हैं तो ये बहुत बड़ा इकोनॉमिक क्राइसिस है जो विद इन अमेरिका उनकी पॉपुलैरिटी को डिक्लाइन ले जा रहा है। 35 to 40% अब तक उनकी पॉपुलैरिटी डिक्लाइन कर चुकी है, वहां पे डेमोन्स्ट्रेशंस हो रही है, और अगर वो इस पे एग्जिट करते हैं बगैर किसी प्रॉपर मेडिएशन के या कोई फेस सेविंग के, तो उनके लिए ये अमेरिका की जो सुपर पावर, जो मिलिट्री माइट था, वो क्वेश्चनेबल हो जाता है, खत्म हो जाता है। तो लिहाजा इस वक्त जो सिचुएशन है वो बड़ी कॉम्प्लेक्स है, मगर इस कॉम्प्लेक्स सिचुएशन में पाकिस्तान अपना एक रीजनल कंट्री होने का, एक रिस्पॉन्सिबल मेंबर ऑफ इंटरनेशनल कम्युनिटी होने का सबूत दे रहा है। और हम इसमें कि दोनों तरफ के इतना मिसट्रस्ट है और उनकी इतनी ज्यादा डिमांड स्ट्रांग है, उसके बावजूद हम अपना रोल अदा कर रहे हैं। अच्छा, पहले भी हमने कुछ दिनों पहले, कुछ महीनों पहले नो किंग्स रैलीज जो हैं वो निकलते हुए देखी थी, और अब जो नज़र आ रहे हैं मुजाहरे, वो सिर्फ अमेरिका में नहीं हो रहे बल्कि कुछ अमेरिकन जो यूरोप में मौजूद हैं वहाँ पे भी बड़ी तादाद में बाहर निकल रहे हैं। जैसे आपने कहा कि मकबूलियत कम हो रही है, ग्राफ उनका गिरता चला जा रहा है। ही मस्ट हैव थॉट कि इसका मुझे फ़ायदा हो जाएगा अपकमिंग इलेक्शंस में, लेकिन वो उल्टा नुकसान जो है वो ज़्यादा नज़र आता है प्रेसिडेंट ट्रंप को या उनकी पार्टी को होता हुआ इसका। तो ये अगर प्रेसिडेंट ट्रंप या उनकी जमात एनालाइज करे कि भाई इस जंग से हमने हासिल क्या किया है, जैसे अब ऑलरेडी सवाल उठना शुरू हो गए हैं कि ये जंग हमारी कभी थी ही नहीं, ये तो इजराइल की जंग थी और प्रेसिडेंट ट्रंप ने सिर्फ और सिर्फ नेतन्याहू का और इजराइल का साथ दिया है। वो डिड ही गेन आउट ऑफ इट, और किस तरीके से इसको ये जस्टिफाई कर सकते हैं जब ईरान और उनके अपने एक सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो हैं वो ये बयान दे चुके हैं कि ईरान हमारे लिए कभी डायरेक्ट थ्रेट था ही नहीं। बाद में फिर प्रेसिडेंट ट्रंप ने उसको एक और रंग दिया था और उसकी कॉन्ट्रडिक्शन सामने आई थी। देखिए, अगर आप गेम्स की या एनालिसिस करते हैं, अभी तक तो हमें ये नजर आ रहा है कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने नेगेटिव गेम्स किए हैं, लूजर है इसमें। उसकी पहली मैं बात इस तरह कहूंगा कि अमेरिका जो है डोमेस्टिकली भी और इंटरनेशनली आपने आप प्रेजेंट करता था कि वो रूल ऑफ लॉ या इस तरह की चीज़ों पे है, तो विद इन द स्टेट भी उनका कॉन्स्टिट्यूशन चैलेंज हो गया क्योंकि सेनेट से अप्रूवल नहीं लिया गया था। और इंटरनेशनली तो अब हर कोई कह रहा है कि जब से ट्रंप साहब आए हैं वहाँ कोई रूल ऑफ लॉ रहा ही नहीं है वर्ल्ड में, और जंगल का कानून नजर आ रहा है। दूसरी तरफ इंटरनेशनली भी अमेरिका का इमेज जो है वो कंप्रोमाइज हुआ। उनके जो एयरक्राफ्ट कैरियर्स जो एक अमेरिका की गन बोट डिप्लोमेसी में बड़ा रोल अदा करते थे, वो बिल्कुल चेकमेट हो गए। तीसरी चीज कि गल्फ में जो अमेरिका एक बहुत बड़ा उसके मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स की एक मार्केट थी, वो चैलेंज हो गई
क्योंकि अब तो गल्फ स्टेट्स को, क्योंकि इस वक्त अगर आप ट्रंप की स्पीचेस देखें उसमें बड़ी फ्रस्ट्रेशन नजर आ रही है, क्योंकि गल्फ ममालिक ने भी अपनी बड़ी रैशनल स्ट्रेटजी अडॉप्ट की है कि जहां जहां अटैक हो रहे हैं मगर उन्होंने रिटेलिएट नहीं किया, डिप्लोमेटिकली कर रहे हैं। और ये अब उनको नजर आ गया कि जी अमेरिका तो सिक्योरिटी ग्रांटर रहा ही नहीं है। तो अमेरिका का जो एक सिक्योरिटी अम्ब्रेला का एक बना हुआ था पिछले सेकेंड वर्ल्ड वॉर से ऑनवर्ड, एक स्ट्रेंथन एक सिक्योरिटी अम्ब्रेला को वो जो बेचता था और अपने वेपन्स बेचता था, वो भी कंप्रोमाइज हुआ। अब दूसरी तरफ आए तो एक ये भी हमें नजर आ गया कि एक बड़ी पावर जो है एसिमेट्रिकल वॉरफेयर में कितना अर्सा सस्टेन कर सकती है, वो भी हमें नजर आ रहा है कि अमेरिका की कैपेबिलिटी कंप्रोमाइज हो रही है। तो ट्रंप एज ए प्रेसिडेंट, यूनाइटेड स्टेट एज ए स्टेट, आपको नजर आता है कि जी कि इस वॉर में उनको गेन्स नहीं हुई, उनकी कॉस्ट बढ़ी है और उनके लिए ज्यादा सुर्खी आई है। और इजराइल की आर्मी की बात करें तो उन्होंने तो वैसे ही अब हाथ खड़े करना शुरू कर दिए हैं। उनके तो चीफ ने कह दिया दैट आर्मी इज आवर सोल्जर्स आर एग्जॉस्टेड, और इतना हर महाज पे जो है लड़ना बड़ा मुश्किल हो रहा है हमारे लिए। ये बताइए, अभी जिस मुलाकात की हम बात कर रहे थे कि सऊदी वज़ीर ख़ारजा जो है वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से उनकी मुलाकात हुई है, ये सऊदी अरब के किरदार पे ज़रा सबसे पहले रोशनी डालें। हम ये देखते आए कि इस जंग के दौरान 2-3 ऐसे मौक़े आए जहाँ पे दुश्मन ने इसको एक्सप्लॉइट करने की कोशिश की, फ़ायदा उठाने की कोशिश की, पूरी कोशिश की कि जो गल्फ़ कंट्रीज़ हैं जहाँ पे ईरान की तरफ से रिटेलिएशन आ रही है उनको अमेरिका और इजराइल के साथ मिल जाना चाहिए, ये इस जंग को ज्वाइन कर लें। नहीं किया गया। सऊदी अरब का मैंने नाम इसलिए लिया कि वहाँ पे एक ऑयल रिफाइनरी जो है वो उड़ा दी गई और इनिशियली ये खबरें आई कि जी ईरान ने किया है। ईरान ने कहा हमने नहीं किया। सऊदी अरब की इंटेलिजेंस एजेंसी ने बाद में खुद अपनी तहकीकात करके बताया कि नहीं, ये हमला ईरान ने नहीं किया, ये इजराइल की तरफ से हुआ है। सो जाहिर है कोशिशें की गई आपस में इन ममालिक को लड़ाने के लिए। सऊदी अरब का या दीगर ममालिक का इस जंग में डायरेक्ट हिस्सा ना बनना, अमरीका और इजराइल के साथ शामिल ना होना, ये कितना दानिशमंदाना इक़दाम था? देखिए, हमें इस चीज पे 100 मार्क्स देने पड़ेंगे सऊदी लीडरशिप को, और साथ साथ आपको ये नहीं भूलना चाहिए कि पाकिस्तान और सऊदी अरब का एक स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट है, जिसकी वजह से सऊदी अरेबिया हमारी लीडरशिप का, स्पेशली फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के साथ और प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब के साथ जब से जंग शुरू हुई है इन टच है। और हमारे इन्होंने वहाँ पे विजिट्स भी किए, हमारे फॉरेन मिनिस्टर साहब भी गए। तो उसमें मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान ने भी अपना रोल अदा किया है कि उनके एंगर को कंट्रोल करने में और उनको गाइड करने में कि जी कि आप इस जंग का अगर हिस्सा बनेंगे तो अमेरिकन तो निकल जाएंगे, इसराइल भी छूट जाएगा, तो तबाही कहाँ की होगी, मुस्लिम ममालिक की होगी। और उसकी वजह से सऊदी अरब का जो ट्रस्ट है हमारे पे और हमारे साथ जो नेगोशिएशन का एक प्रोसेस है पिछले 28 दिनों में, उसका एक रोल रहा है कि सऊदी अरब अपने आप को इस जंग से दूर रख रहा है। मगर ऑब्वियसली पाकिस्तान भी इसमें कोशिश कर रहा है। और देखें, इस वक्त अगर इजिप्ट को और तुर्किया जो है वो जंग का हिस्सा नहीं है, उन पे कोई अटैक नहीं हुआ, तुर्किया पे 1-2 हुए मगर उसके बाद रुक गए। मगर सऊदी अरब पे तो अटैक हो रहे हैं, मगर उसके बावजूद उनके फॉरेन मिनिस्टर का हमारे यहाँ आना, हमारी दावत पे आना, ये इस बात की निशानदेही करता है कि हमारी और उनकी एक बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग चल रही है। और उस अंडरस्टैंडिंग के साथ साथ हम ईरान को भी कन्विंस कर रहे हैं और ईरानियन प्रेसिडेंट्स के साथ भी हमारी मुलाकात होना, बातें होना, और इसके बाद और इस नेगोशिएशंस में सऊदीज का पार्टिसिपेट करना, मेरा ख्याल है कि हमारा जो रोल एज ए की मीडिएटर का हमने रोल जो अचीव किया है उसको स्ट्रेंथन कर रहा है। और सऊदी अरब का जो रिस्ट्रेन करना है इस वॉर में, अपने आप को न धकेलना या न आना, ये भी एक हम बड़ा पॉजिटिव साइन है रीजन के लिए। और ये इसके दूरराज नताइज निकलेंगे। और यही चीज़ फ्रस्ट्रेट कर रही है अमेरिकन को, क्योंकि जब तक सऊदी अरब नहीं जंप इन करता तो बाकी खलीजी ममालिक में भी इतनी सख्त नहीं है कोई जंप इन कर। बिल्कुल, सऊदी अरब अगर नहीं शामिल होगा तो बाकी ममालिक भी ऑब्वियसली 100 दफ़ा सोचेंगे कुछ भी ऐसा इक़दाम उठाने से पहले। ये बताइए कि इस वक्त जो शराइत दोनों अतराफ से सामने आ रही हैं, उनको नुकात कह लें, शराइत कह लें, व्हाटएवर यू वांट टू कॉल देम, वो एक दूसरे के लिए ऑब्वियसली काबिल कबूल फ़िलहाल नहीं हैं। कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो 15 नुकात मिसाल के तौर पे अमेरिका ने भी दिए हैं, उसमें वो तमाम चीज़ें जिससे ईरान ऑलरेडी इनकार कर चुका है, जब अमान में मुलाकात हो रही थी, मुज़ाकरात हो रहे थे इनडायरेक्ट, तो वही इसमें दोबारा शामिल की गई हैं।
آپ کو لگتا ہے کہ اس میں کوئی مڈل گراؤنڈ نکل سکتا ہے, کچھ ایسا ہو سکتا ہے؟ اپنے نیوکلیئر پروگرام کو لے کے تو ایران آلریڈی کمپرومائز کرنا پہلے ہی چاہ رہا تھا کہ اس پہ ہم بات کر سکتے ہیں, لیکن جب یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ ریجنل پراکسیز جو ہیں وہ ان سے آپ بالکل علیحدگی جو ہے وہ اختیار کریں یا پھر اپنی مسل یا ڈرون ٹیکنالوجی کو ختم کر دیں, وہ ایران کو قابل قبول نہیں ہے. نیوکلیئر پروگرام کو بھی اگر سامنے رکھیں تو ابھی یہی خبریں آئیں کہ ایران این پی ٹی سے نکلنے کے لیے باقاعدہ سنجیدگی سے غور کر رہا ہے اور الزام لگا رہا ہے کہ جی آئی اے ای اے کے جو لوگ آتے ہیں یہاں پہ وہ جاسوسی کرتے ہیں. کس کے لیے؟ امریکہ کے لیے, اسرائیل کے لیے. کوئی مڈل گراؤنڈ کسی چیز پہ نکلتا ہوا نظر آتا ہے؟ دیکھیں, جو آپ نے دیکھے 15 نکات ان کے اور ایران کے 5 نکات یا 6 پوائنٹس جو ہے وہ ایک میکسیملسٹ پوزیشن میں, جب بھی ڈپلومیسی یا نیگوسیشن شروع ہوتی ہیں تو دونوں پارٹیز جو ہیں, اب کوئی بھی ایکس وائی زیڈ ہو, یہاں پہ ایران اور یو ایس ہے, وہ اپنے جو ان کی بہت جو ایک اسٹرانگ سٹینس ہوتا ہے, میکسیمم پوزیشن لیتے ہیں, مگر ان کے ساتھ ساتھ ان کی لیڈرشپ کو پتا ہوتا ہے دونوں سائڈز پہ کہ ہم نے اس پہ بہت سے کمپرومائزز کرنے ہیں اور کنورجنس لے کے آنی ہے. تو اس کے لیے ایرانی تیار بیٹھے ہیں اور امریکنز بھی ہمیں نظر آ رہے ہیں. دیکھیں, ایران کا نیوکلیئر پروگرام تو ایران نے تو کبھی کہا ہی نہیں کہ ہم بم بنائیں گے, فتویٰ تھا ان کا, اور جس نے فتویٰ دیا اس کو انہوں نے شہید کر دیا. اب دوسری طرف امریکنز کہتے ہیں کہ ہم نے ان کا پروگرام ایران کا نیوکلیئر پروگرام ختم کر دیا, جس طرح وہ آپریشن کیا کہتے ہیں مڈ نائٹ ہیمر کے بعد انہوں نے کلیم کیا تھا. تو پھر یہ تو ایک کمپرومائز ہو جائے گا اور ایرانینز اس پہ چل رہے ہیں, میزلز پہ نہیں ہوگا, کیونکہ میزل اور ایران کا ایک لیجٹیمیٹ رائٹ ہے. دیکھیں, ایران ایک ساورن اسٹیٹ ہے, اس نے اپنا ڈیفینس مینٹین کرنا ہے, تو وہ اس پہ کمپرومائز نہیں کرے گا. دوسری طرف لیڈرشپ یا رجیم چینج وہ آؤٹ آف کویسچن ہو گیا. کبھی بھی ایئر فورس سے یا بمبنگ سے آپ رجیم چینج نہیں کر سکتے, الٹا ایران میں رجیم اسٹرینتھن ہوا ہے. اب دوسری طرف اگر آپ ایران کی ڈیمانڈز پہ آ جائیں تو ان میں بھی کافی چیزیں ہیں کہ انہوں نے مانگا ہے کہ جی کہ ہمیں آپ وار کی وہ دے, جو آپ نے ہماری تباہی بلائی اس کے پے کرے. وہ نہیں ہوگا, مگر ساتھ سینکشنز ریموو ہو جائیں گی, وہاں پہ بات ہو سکتی ہے. ایران کا جو ریجن میں اگر وہ کہتے ہیں آپ اپنی پراکسیز ختم کریں, تو ایران کی بھی ڈیمانڈ ہے کہ آپ اپنی پراکسیز ختم کریں, اپنی بیسز ختم کریں. تو یہ ایک ڈیبیٹ چلتی رہے گی. اور ایران کا ایک آپ دیکھیں, دوسری طرف جو ہے کہ اس پہ ایران کی پراکسیز کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے, ختم کیا جا سکتا ہے اگر 2 نیشن اسٹیٹ, 2 پیلسٹائنین اسٹیٹ وہاں پہ بن جاتی ہے اور اسرائیل کو آپ ٹیم کر لیتے ہیں. تو اس طرح کی کافی پاسبلٹی ہے, کنورجنس ہو سکتی ہے. مگر ایران کا جو سب سے بڑی ڈیمانڈ ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے سیز فائر کرنا ہے تو یہ ٹیمپرری نہیں ہوگا, یہ ایک اس کے گارنٹیئرز ہونے چاہیے, اس کو آگے آپ کو اسٹرینتھن کرنا ہے. میرا خیال ہے کہ امریکنز کو بھی آپ نظر آ گیا ہے کہ جی کہ ایران کو یا اس طرح آپ کسی اور ریجن میں جا کے آپ وار نہیں کر سکتے 21st سینچری میں. اور ملٹی پولیرٹی جو ہے وہ اس وقت بالکل اسٹیبلش ہو چکی ہے. اگر آپ دیکھیں نا کہ اس وقت ایران کے ایڈوانٹیجز کیا ہے, حزب اللہ اٹیک کر رہا ہے, حوثیز اٹیک کر رہے ہیں, عراق میں ملیشیا ان کے اٹیک کر رہی ہے, ایران خود اٹیک کر رہا ہے, ڈسپائس کے جو بھی آپ نے اپنے انٹرو میں بتایا کہ اتنے انہوں نے کلیم کیے ہیں. انہوں نے کہا جی نیوی ان کی تباہ ہو گئی ہے. پوائنٹ یہ کہ اگر ایران کی نیوی تباہ ہو گئی ہے تو اسٹریٹ آف ایران کس طرح بن گئی. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں اس طرح کی ہے. اور پھر جو اسرائیل کے پرائم منسٹر صاحب روز کلیم کرتے ہیں, ان کا تو حالت یہ ہے کہ اگر آج جنگ ختم ہو تو ہو سکتا ہے کہ وہ بیہائنڈ دی بارز چلے جائیں گے. وہ تو جنگ اس لیے رکھ رہے ہیں کہ ان کے اوپر کرپشن کے جو کیسز ہیں اور ان کا جو سپریم کورٹ میں کیس چل رہا ہے, سپریم کورٹ وہاں پہ ڈٹرمن ہے ان کو اریسٹ کرانے پہ, تو وہاں پہ ان کے یہ پرابلمز ہیں. اور اسی طرح جب اب ہم دیکھتے ہیں کہ ایران نے بھی کافی تباہی دیکھ لی ہے, وہاں بھی ریشنلٹی آ رہی ہے, تو کنورجنس تو ہے. اور پاکستان اسی لیے دونوں طرف کہہ رہے ہیں کہ یہ مزید جب ایسکلیٹ کرے گی جنگ, اس کا نتیجہ مزید تباہی کا نکلے گا اور دنیا کو اس پہ اچھا ویسے ڈاکٹر صاحب آپ تو کیونکہ انٹرنیشنل ریلیشنز کے ایکسپرٹ ہیں, آپ یہ بڑے عرصے سے یہ پڑھا بھی رہے ہیں سبجیکٹس, اور ہم جب یہ رولز بیسڈ آرڈر کی بات کرتے ہیں اور دنیا کے انٹرنیشنل لاز کی اور رولز کی بات کرتے ہیں تو یہ کس قدر منافقت آپ کو نظر آتی ہے اور کیسا یہ پوسٹ رولز پاور ڈریون آرڈر نظر آتا ہے کہ ایک طرف اسرائیل ہے, نیوکلیئر طاقت بھی ہے, جدید ترین ٹیکنالوجی بھی رکھی ہوئی ہے, سب کچھ ہے, لیکن وہ جس ملک پہ حملہ کرنا چاہتا ہے ایران پہ, اس کو آپ کہتے ہیں بھائی تم نیوکلیئر طاقت بھی نہ بنو, تم اپنے مسلز بھی نہ رکھو, تم اپنے ڈرونز بھی نہ رکھو. یہ مطلب وہ مائٹ از رائٹ والی گیم چل رہی ہے. اور اب ایران نے یہ کیا ہے تو یہ منافقت, ہپوکریسی آنے والے دنوں میں کوئی تھوڑی بہت تبدیل ہوتی نظر آنی ہے.
देखिए जो मल्टीपोलर वर्ल्ड है इसमें तो बैलेंस ऑफ पावर होगा, इसमें तो जिसकी मिलिट्री स्ट्रांग हुई वही होगा। हम कहते जरूर है कि रूल्स बेस्ड ऑर्डर होना चाहिए, प्रैक्टिकली हमें कहीं नजर नहीं आता, क्योंकि जिसका वही आपने जो टर्म यूज की है, माइट इज राइट, बिग फिश ईट द स्मॉलर फिश, इस तरह की चीजें हमें प्रैक्टिकल नजर आती हैं। पाकिस्तान ने भी जब तक अपना इंडिया के साथ डिप्लोमेटिकली या अपना माइट नहीं शो किया था, तो इंडिया की तरफ से रोज हमारे पे धमकियां आती थी जी, और चढ़ाई करने के आते थे, मगर जिस वक्त हमने उनको 4 दिन की जंग में शिकस्त दी, उसके बाद पूरी दुनिया की नजरें हमारी तरफ। देखिए जी, गन ऑफ बैरल से ये इंटरनेशनल ऑर्डर आता है और इसी तरह सस्टेन करता है। इस इंटरनेशनल ऑर्डर में जहाँ पे चाइना पे, पाकिस्तान पे हर वक्त हम इंटरनेशनल वेस्टर्न मीडिया में कहते थे कि ह्यूमन राइट्स वायलेट हो रहे हैं, फलानी चीज़, ना वो कोई कश्मीर नजर आता है, ना वो पैलेस्टाइन नजर आता है। तो ये जो सारी बातें हैं, इसमें देखें, ये एक आप कह सकते हैं कि जो इस वक्त इंटरनेशनल ऑर्डर है उसमें अनार्की है। जो हम डिमांड करते हैं रूल बेस्ड ऑर्डर, तो हम उसको एक ऑर्डर अनार्की की बात करते हैं, मगर प्रैक्टिकली ट्रंप ने आके तो बिल्कुल ही चीजें सब तबाह कर दी। और अब उसके अलाइज भी ये कह रहे हैं कि जी कि ये तो एक जंगल का कानून बन गया है, मगर हमें यहाँ पे ये भूलना नहीं चाहिए कि बिग पावर्स ऑलवेज थिंक्स कि उनके लिए रूल्स नहीं है। जो स्टॉर्म नजर आ रहा है इसके बाद देखते हैं कि किस कदर कोई चीजें काम होती हैं इस दुनिया में। डॉक्टर जफर नवाज जसपाल साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी टुडे ऑन वर्ल्ड व्यू। विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक हियर, स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक टू वर्ल्ड व्यू विद सादिया अफजाल। पहले सेगमेंट में हम बात कर रहे थे पाकिस्तान की सफारती कोशिशों के हवाले से, और इसी ज़मन में जो 3 और अरब ममालिक के यहाँ पे वज़रा ख़ारजा आए हुए हैं उस हवाले से भी बात हो रही थी। अब ये तमाम मुज़ाकरात का जो सिलसिला है ये बैकग्राउंड में बिल्कुल जारी है, लेकिन हम जैसे पहले कई दफ़ा ये बात कर चुके हैं कि जो मिलिट्री एस्केलेशन है वो कम होती नज़र नहीं आ रही है। और उसका एक बहुत बड़ा सबूत आपके सामने ये है कि अमेरिका की तरफ से बहुत ज़्यादा मिलिट्री बिल्डअप किया जा रहा है। और ख़ास तौर से वॉशिंगटन पोस्ट की जो एक स्टोरी आई है जिसमें बताया जा रहा है कि अमेरिका ये प्लान बना चुका है कि जो खार्ज आइलैंड है, जिसकी बहुत ही ज़्यादा बुनियादी अहमियत है ईरान के लिए, और उसको एक लाइफ लाइन जो है वो तस्वुर किया जाता है ईरानी तेल के लिए, वहाँ कब्जे का मंसूबा बना रहा है और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ पे कब्जे का मंसूबा बना रहा है, जिसको कल ही प्रेसिडेंट ट्रंप स्ट्रेट ऑफ ट्रंप कह के रेफर भी कर रहे थे। अब इस पे सिर्फ और सिर्फ सवाल ये है कि यहाँ पे ईरान की तरफ से जवाबी कार्रवाइयों के बाद ही अगर मुज़ाकरात पे अमेरिका आमादा हुआ है या ये चाह रहा है कि किसी सूरत बातचीत के ज़रिए कोई हल निकल आए और जंगबंदी हो जाए, उस पे बहुत ज़्यादा शकूक व शुबहात खड़े हो चुके हैं। और इसी जो मिलिट्री एस्केलेशन है इसी को सामने रखते हुए अब एक मज़ीद हम देख रहे हैं कि जी वो शिप्स अमेरिका वहाँ पर भिजवा रहा है। एक और शिप वहाँ पर चली गई है जिसमें बताया जा रहा है कि 3500 सेलर्स हैं, मरीन्स हैं, और 10,000 मरीन्स का ऐलान किया है प्रेसिडेंट ट्रंप ने कि वो मिडिल ईस्ट पहुंचाएंगे। तो अगर कोई इरादा नहीं है जंग को मज़ीद एस्केलेट करने का, वो वाकई चाहते हैं कि बातचीत के ज़रिए कोई हल निकल आए, तो फिर इतने ज़्यादा अपने फ़ौजी, अपने मरीन्स भिजवाने की और इतनी ज़्यादा टेक्नोलॉजी वहाँ ट्रांसफ़र करने की क्या ज़रूरत है? क्यों मिलिट्री इक्विपमेंट जो है वहाँ पर पहुँच रहा है? इस चीज़ पे बहुत लोगों का एनालिसिस यही है कि वाकई जो वॉशिंगटन पोस्ट की स्टोरी और वहाँ अमेरिका में मौजूद डिफेंस एनालिस्ट, जो न्यूट्रल एनालिस्ट्स हैं, उनके जो तबसरे सामने आ रहे हैं कि अमेरिका इतनी आसानी से हार नहीं मानेगा। गो कि उनकी नज़र में अमेरिका ऑलरेडी इस वक्त शिकस्त खुर्दा है, और ईरान ने जिस एक तंदही के साथ उनका मुकाबला किया है उसने बहुत हद तक अमेरिका को और इजराइल को पसपा किया है। इजराइल की हम बात पहले भी कर चुके हैं कि उनके जो फ़ौज के सरबराह हैं इयाल ज़मीर, वो ख़ुद ये बात कर चुके हैं अपनी मिलिट्री के हवाले से कि जी उनकी मिलिट्री काफ़ी थक चुकी है, एग्जॉस्ट हो चुकी है, उनके पास इनफ सोल्जर्स की तादाद जो है वो मौजूद नहीं है। और यही सूरत हाल हमें अमेरिका में भी सुनने को मिल रही है कि क्यों हम अपने फ़ौजियों को एक और जंग के लिए, जो कि अमेरिका की है ही नहीं, हम भिजवा रहे हैं। इसी सारी सूरत हाल पे बात करते हैं। एंड टू टॉक मोर अबाउट दिस आई एम जॉइंड बाय वेरी रिनाउंड सिक्योरिटी एंड डिफेंस एनालिस्ट ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब। बहुत बहुत शुक्रिया फॉर जॉइनिंग मी ऑन वर्ल्ड व्यू। सबसे पहले तो बताइएगा
مذاکرات ہو رہے ہیں اور جنگوں کے دوران بھی مذاکرات ہو رہے ہوتے ہیں، یہ ہم سب سے سنتے بھی ہیں، لیکن یہ جو امریکہ اس وقت اپنا ملٹری بلڈ اپ کر رہا ہے اور مزید ایک اپنے آپ کو ملیٹریلی اسٹرانگ پوزیشن میں لا کے دنیا کو دکھا رہا ہے، خاص طور سے ایران کو پیغام دے رہا ہے، اس سے وہ کیا اچیو کرنا چاہتے ہیں؟ واقعی آپ کو لگتا ہے کہ یہ کوئی حملے کی ہی تیاری ہے اور مذاکرات صرف بہانہ ہے دنیا کو دکھانے کے لیے؟ لیکن سعدیہ بات یہ ہے کہ امریکہ کو اس وقت جو اس کے ٹارگٹ سے وہ اچیو تو کر نہیں سکا، اور ایران از آن اپر ہینڈ مورل ہائی گراؤنڈ کے اوپر بھی ہے، اور جب مذاکرات بھی کرتے ہیں تو آپ پوائنٹ آف اسٹرینتھ سے کرتے ہیں تاکہ یو کین گیٹ سم مور کنسیشن فرام دا لوزر سائڈ۔ اب بات یہ کہ جب مذاکرات 5 دن کے بعد آپ نے 10 دن کیے ہیں تو اس کا مقصد یہاں میں آئی ایم دیئر، تو آپ پہلے تو ہمیں یہ سارے جو وزراء خارجہ ہیں ان کو امریکہ سے اور ایران سے بات کرنی چاہیے کہ فار دس پیریڈ لیٹس اسٹاپ ٹیمپرری سیز فائر، تاکہ ہم ایک بیسٹ جو ہوتے ہیں نا وہ انوائرمنٹس کریٹ کی جائیں، کنڈیوسیو انوائرمنٹ کیے جائیں، اور ایک کانفیڈنس بلڈنگ میئرس کیے جائیں کہ جی یہ ہم مذاکرات کر رہے ہیں اور اس کے لیے بہت سائڈ سیریس۔ اور تھرڈ سیکنڈ ان کو یہ بھی چاہیے کہ یہ مذاکرات سے شیورٹی لیں کہ جب تک مذاکرات ہو رہے ہیں امریکہ لاسٹ ٹائم کی طرح یہ نہیں کرے گا کہ نوش کے درمیان میں اٹیک کرے گا، یہ ضرور تاکہ کریڈیبلٹی ہو۔ ٹھیک۔ نمبر 2 دیکھیں اس تعداد میں لے کے امریکہ کو بھی پتا ہے کہ ایران نے پوری تیاری کی ہوئی ہے، خارق جو ہے نا یہ آئی لینڈ یہ ایران کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے، جی بالکل، انہوں نے یہاں پر ساری مائن بھی چاہی ہوئی ہیں۔ نمبر 2 یہاں پر وہ ایریا پورا میزائل کے رینج میں انہوں نے کور کیا ہوا ہے، جتنے ڈرونز کے لیے انہوں نے تیاری کر کے رکھی ہوئی ہے۔ یہ سیڈنگ مسٹیک ہے، یہ وہ جائیں گے دے ول سفر لاٹ آف ہیوی، اور یہ جو باڈی بیگز ہیں نا یہ امریکن پبلک کو پسند نہیں ہے، پیچھے 6 گئے تھے، آپ ان میں ریئیکشن دیکھ لیں۔ نمبر 2 ہے کہ what Trump how you have a right to go and attack and capture someone sovereign ایک علاقے کو آپ قبضہ کرنا چاہتے ہیں، آپ نے شکست دی، آپ نے چیلنج کیے تھے، ہم نے میزائل کو اٹیک کر لیا، ہم نے ان کی نیوکلیر کیپیبلٹی کو ڈاؤن کر لیا، ہم نے رجیم کے کافی لوگوں کو شہید کر دیا، ڈن، یہ بھی ہو گیا۔ بٹ اس کے بعد آپ کہتے ہیں ہم نے نیوی بھی ختم کر دی، ایئر فورس بھی ختم کر دی، واٹ ایلس یو وانٹ؟ آپ اسرائیل کو کتنا سرو کریں گے، کتنا اس کو لک آفٹر کریں گے؟ اور سیکنڈ اسٹیج یہ کہ اس وقت یہ جو بلڈ اپ ہے یہ بیسیکلی اٹ از پٹنگ پریشر، میرے حساب سے یہ ٹوٹل پریشر ہے۔ ٹھیک ہے، اس طرح کی اتنا زیادہ ڈسکشن ہو رہی ہیں تو اس کے اوپر یہ چاروں جو وزیر خارجہ کے اوپر بھی پریشر ہے، اور اس کے بعد ایران کے اوپر پریشر ہے، اور مڈل ایسٹ کنٹری کے بہت بڑا پریشر ہے۔ اور لیٹ می ٹیل یو مڈل ایسٹرن کنٹری میرے خیال میں سب سے زیادہ پریشر ڈال دی امریکہ کی گو فار سیز فائر، بیکاز دے آر سیئنگ اٹ سیلف ڈسٹرکشن۔ ایران اور مڈل ایسٹ، اسرائیل نے 2-3 پاور پلانٹس پہ مارنے ایران کے میزائلس، اور ایران نے مارنے پھر اس کے بعد یہ مڈل ایسٹ کنٹریز کے اوپر۔ مڈل ایسٹ کنٹریز پہ وہ ماریں گے تو آپ یہ دیکھ لیں کہ اس کے ساتھ وہاں کا ڈیسیلینیشن پوائنٹ پہ لگ جاتے ہیں، بالکل، تو کیا کیٹاسٹرافک ایفیکٹ ہوگا اس کا۔ اینڈ ہو از گوئنگ ٹو دی ونر؟ بیٹھا بٹھایا اسرائیل از اے ونر، بینیفیشری، اس کا جو خواب ہے نا گریٹر اسرائیل کا وہ خود بخود پورا ہو۔ ادھر مڈل ایسٹ کنٹری کا نقصان ہو گیا، ادھر ایران کا نقصان ہو گیا، اور یہ اسرائیل ایمرج ایز اے اسٹرانگ پارٹی۔ تو اس لیے مڈل ایسٹ کنٹریز بھی ابھی بڑی عقل مندی سے بات کریں، پاکستان نے ان کو بہت سمجھایا کہ دیکھیں پلیز ڈونٹ ریئیکٹ اینڈ اٹیک ایران، ڈونٹ گو فر اٹ، ڈونٹ لسن ٹو یہ امریکن کو، بیکاز اسرائیل ان کو پمپ کر رہا ہے کہ جی اٹیک کرائیں، اینڈ دس ول بی دا ورسٹ سینیریو فار دس مڈل ایسٹ کے لیے۔ تو یہ پریشر بھی ہے، یہ بھی ان کا بھی پریشر ہے، پھر اس کے بعد نیٹو کا بھی اور ایون یونین کا بہت بڑا پریشر ہے کہ آپ نے دنیا کی اکانومی کو اور انرجی کو تباہ کر کے رکھ دیا ہے۔ یہ جو بھی اور لڑائی کریں کیا اس سے ایک دم حالات ٹھیک ہو جائیں گے؟ یعنی اگر قطر کا نقصان ہوتا ہے، سعودی عرب کو نقصان ہوتا ہے، بحرین کو آپ کو کیا اور ایران کو ہوتا ہے، واٹ ول ہیپن ٹو انرجی اینڈ آئل؟ اب دس از وی شوڈ ریئلائز۔ اس لیے ہر ایک کا پریشر ہے کہ اس کو ایمیکیبلی امریکہ وانٹ آنریبل اکوٹل فیس سیونگ، اس کو چاہیے، انہوں نے اسٹڈی بنائی نہیں ہوئی تھی۔ تو اب یہ رسپانسبلٹی 4 ممالک جو بیٹھیں گے، جو آج بیٹھیں گے، انہوں نے پچ کیے ہوں گے دونوں کے پوائنٹ
कौन से पॉइंट पे बात खत्म हो सकती है, कैसे हो सकती है। अच्छा, वेरी इंटरेस्टिंग। ये मुझे बताइए, ये फेस सेविंग आपने बिल्कुल सही कहा कि उसकी तलाश में है, भले वो बड़े टॉल क्लेम्स दुनिया को दिखाने के लिए अभी कर रहे हो प्रेसिडेंट ट्रंप या दीगर ऑफिशियल्स, लेकिन उनको एक तरीके से तो शिकस्त हो चुकी है। वो जो रिजीम चेंज चाहते थे वो मुकम्मल नहीं हुआ, मिसाइल ड्रोन टेक्नोलॉजी खत्म नहीं हुई, जो रीजनल प्रॉक्सीज का था वो भी वहाँ पे अपनी जगह मौजूद हैं, यमन से भी हुतीज ने अटैक शुरू कर दिए। ये फेस सेविंग क्या हो सकती है प्रेसिडेंट ट्रंप के लिए? क्या वो बस यही अपनी आवाम को ये बेचते रहेंगे कि जनाब मैंने जो है वहाँ के सुप्रीम लीडर को देखें जी अटैक करके उनकी शहादत को सेल करनेंगे? किस तरह से करेंगे? नो किंग्स मूवमेंट शुरू हो चुकी है, प्रेसिडेंट ट्रंप के खिलाफ इतने प्रोटेस्ट जो हैं वो अमेरिका के अंदर चल रहे हैं। द बिगेस्ट सिविल सादिया जो है ना फेसिंग वो ये है कि 460 किलोग्राम एनरिच्ड यूरेनियम पड़ा हुआ ना वहाँ पर, जो ये दबाव जब उन्होंने न्यूक्लियर साइट्स को अटैक किया वो नीचे दबाव है, ठीक, वो अगर ये अभी अमेरिका कहता है मुझे हैंड ओवर करें, आई मीन वो इसको तो हैंड ओवर नहीं करेंगे, दे माइट से जी ठीक है जी हम रशिया को दे देते हैं, रशिया ने ऑफर भी किया है, या चाइना को दे देते हैं। ये बहुत बड़ी सेविंग होगी, हमने ईरान का न्यूक्लियर थ्रेट हमेशा के लिए इनसे रोका। दिस शुड बी जो एक बहुत बड़ी फेवर है इनको। नंबर 2, उसके साथ फिर उसके बाद आ जाएंगे आप ईरान विल गिव गारंटी के जी मैं अब इसके बाद 2.5 जो है मेरा आम अलाउड जो है मुझे एनर्जी के लिए और मेडिकल के लिए, मैं उससे ज़्यादा नहीं करूँगा, एंड इट शुड बी अंडर द गार्ड ऑफ एटॉमिक एनर्जी कमीशन। अगर ये हो जाता है तो इसके बाद फिर ईरान की टर्म्स आ जाती हैं। ईरान कहता है कि नंबर 1 मुझे गारंटी चाहिए अमेरिका की या रशिया की या चाइना की आइंदा मेरे ऊपर अटैक नहीं है, ठीक, nobody will attack when I am not, why should you attack me? Number 2, मेरे but well Qatar also had that US guarantee, कतर पे भी कर दिया इजराइल ने अटैक। देखिए कतर की गारंटी नहीं थी कोई ऐसी थी, अब बाद में गारंटी हुई है, उस समय गारंटी नहीं थी इसलिए नहीं, लेकिन जब रशिया और चाइना गारंटी देंगे तो फिर अमेरिका फिर हाँ बिल्कुल रशिया विल नॉट डू दैट, नॉट अमेरिकन गारंटी नहीं चाहिए, अमेरिकन गारंटी तो कोई नहीं क्या आगे। ट्रू। नंबर 2 वो ये कह सकते हैं जब आप हमने न्यूक्लियर खत्म हो गया, IAEA ने चेक कर लिया, वी आर कन्फर्म इमीडिएटली लिफ्ट आवर इकोनॉमिक सैंक्शन, जो कि बहुत जरूरी है, उनके उठा देंगे जितना उनका नुकसान हुआ वो चलो ऑयल बेचेंगे, कुछ करेंगे, उसको करेंगे। नंबर 3 मुझे लगता है कि ये जरूरत नहीं पड़ेगी जो ईरान कहता है कि जी मिडिल ईस्ट से आप अपने सारे अमेरिकन एसेट्स लेके जाएं, क्योंकि अरब बहुत नाराज है अमेरिका से कि दे हैव बिट्रेड देम, कि आपने सारा उनका $ट्रिलियन का यहाँ पे अपने कूपन लगाया, लाके खर्च भी इनसे कराया, और जब वक्त आया तो आप इजराइल को प्रोटेक्ट करने लगे, इनको खुला छोड़ दिया और सारा नुकसान भी कर दिया। और अभी फिर वो $3 ट्रिलियन के वेपन हमने ले रहे थे, मेरे ख्याल में वो भी रिवाइज करेंगे, माइट रिविजिट कि हम रशिया से या चाइना से या साथ पाकिस्तान टर्की से गारंटी ले मिल के मुआहदे करें, मे बी एनीथिंग देकर, बट मुझे लगता है कि वो अमेरिका से दे आर नॉट सेटिस्फाइड, तो ये भी कंडीशन पूरी हो जाती है। स्ट्रेट ऑफ हरमूज की बात होगी, उसके ऊपर ये अमेरिका चाहता है कि हम इसको शेयर करें, मेरे ख्याल में इस पे ईरान नहीं मानेगा, इस पे कहीं ना कहीं देर टू फाइंड अ वाइड मीडिया। बाकी तो उनकी गलत शराइत गलत है कि जी आप वेपन ग्रेड में मिसाइल भी टेक्नोलॉजी खत्म कर दो ताकि बिल्कुल वो जीरो के बैठ जाए, कबूतर की आंखें बंद करके और इधर अटैक करता है उसके ऊपर। मेरे ख्याल में इस तरह की बातें होंगी, अब देखती है कि लेकिन ईरान को भी कोशिश करनी चाहिए कि मुज़ाकरात कामयाब हो जाएं, क्योंकि जितना नुकसान हो चुका है इससे ज्यादा अमेरिका कर तो सकते हैं ना नुकसान, ये से नुकसान तो कर देगा ना, वो भी आपके अपने मुल्क के लिए बहुत नुकसान देगा। बिल्कुल, ये बड़ी वैसे इंटरेस्टिंग बात है, दिलचस्प बात है कि जो बड़े लोगों को पता भी नहीं है कि भाई ईरान तो चले कह रहा था कि हमने न्यूक्लियर बॉम्ब बनाना ही नहीं है, हम न्यूक्लियर ताकत बन ही नहीं रहे। जो अमेरिका ने सुप्रीम लीडर जिनको शहीद कर दिया सैयद अली खामनाई, उनका फतवा था कि ईरान जो है वो एटमी बम बना ही नहीं सकता है, तो उनको शहीद कर दिया। तो उनकी शहादत के बाद इन अ वे वो फतवा जो है वो तो खत्म हो गया ऑटोमेटिकली, वो कहते हैं खत्म हो जाता है फतवा, तो अब तो उनके बेटे आए हैं, अब उन पे है वो डिसाइड करें ना करें। एनीवे ये बताइए कि एक तरफ हम देख रहे हैं कि जो इजराइल के अपने फौज के सरबराह हैं वो बड़े एक फ्रस्ट्रेशन का शिकार हैं कि उनकी फौज को पता नहीं कितने महाजों पे उलझा दिया गया है और टाइम भी नहीं मिल रहा उनको रेस्ट करने का, और फौजी जो हैं वो बड़े परेशान हैं। तो ये कोई सिर्फ मिलिट्री या पॉलिटिकल क्राइसिस नहीं, ऐसा लग रहा है कि वो जो उनके ऑपोजिशन लीडर फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर भी हैं इजराइल के, वो भी बात करते हुए दिखाई देते हैं कि ये हम बहुत ही बड़े नेशनल क्राइसिस में जा रहे हैं। फिर ऊपर से जिसकी मान रहे हैं जो नेतन्याहू वहाँ पे
اس پہ اتنے کرپشن چارجز ہیں. ابھی تو وہ آپ نے دیکھا ہی ہوگا ٹکر کارلسن نے جو ویڈیو سامنے لانے کا دعویٰ کیا ہے کہ نیتن یاہو کے خلاف کارروائی بہت زیادہ مضبوط ہو سکتی ہے. کس بات پہ؟ کہ جی وہ جو آرمز ڈیلرز تھے ان سے اس نے کافی زیادہ تحفے تحائف لیے ہیں بڑے مہنگے قیمتی, اور اس کے بدلے ان کو بزنسز دیے ہیں, لائسنسز دیے ہیں, کاروباری فائدے پہنچائے ہیں. دیکھیں ایک تو بڑی کلیئر بات ہے کہ ایران نے انتہا سے زیادہ اسرائیل کو ڈیمیج کیا ہے, انفراسٹرکچر, ملٹری انسٹالیشن اینڈ فوجی کیوٹریز. تبھی انہوں نے ٹوٹل بلیک آؤٹ لگایا ہوا, کہیں اس کی خبر نہیں آتی, کچھ نہیں, سی این این نہیں ہے, فاکس نیوز نہیں ہے, کچھ نہیں, بڑے دریز ہیں. اور وہ جو ان کی اسرائیل ڈیفینس سے کہیں تو آپ سے اندازہ لگا لیں کہ کتنا نقصان ہو. ابھی اسرائیل چھوٹا ملک, میں تو یہاں تک کہتا ہوں کہ ایران نے اتنے اپنے ڈرونز اور میزائل زیادہ ضائع کیے مڈل ایسٹ کنٹریز پہ. اگر یہ سارے اسرائیلی بھی مارے ہوتے نا آج سے 2 ہفتے پہلے یہ سیز فائر ہو گئی ہوتی. یہ لیٹ می ٹیل یہ اسرائیل کی ٹیسٹڈ انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ یہ ٹائم گین ہو رہا ہے. وہی کہہ رہا ہے کہ جنگ بندی کرو, بیکاز اس کو نظر آ رہا ہے کہ ہمارا اتنا نقصان ہو چکا ہے کہ میرے پوری ریوولٹ اندر سے بہت لوگ خلاف کھڑے ہو گئے. ایک یہ بھی وجہ ہے, اور آگے بھی ان کو نظر آ رہا ہے کہ ایران کے پاس ہزاروں کی تعداد میں ابھی بھی ڈرونز اور میزائل ڈفرنٹ رینج کے پڑے, اینڈ دے کین پلے ہیل ود. وہ ایسے نہیں کر رہا, جو تھریٹ کر رہا ہے وہ ابھی بھی تیار بیٹھا ہو. جو ان کا نقصان ہوتا ہو گیا. پھر دیکھیں سیکنڈ یہ کہ دیکھیں پاکستان کے فیلڈ مارشل کی میں بڑی تعریف کرنی چاہیے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ ڈائریکٹ ان سے بات کریں 3 دن پہلے, ان سے مشورہ کر رہے ہیں. That's true. وہ آپ کو ایک اس وقت جو ہے نا وہ پاکستان کی جو سیاسی لیڈرشپ ہے, ملٹری لیڈرشپ ہے, وزیر اعظم شہباز شریف ہیں, فیلڈ مارشل عاصم منیر ہیں جن کا آپ نے ذکر کیا, نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار ہیں, ایک ان کی بڑی وہ ایک ڈریم ٹیم ہمیں نظر آ رہی ہے جو کہ ہر میدان پہ آپ کو پاکستان کے لیے سفارتی کوششیں اور سفارتی گینز جو ہیں وہ اکٹھے کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. بریگیڈیئر حارث نواز صاحب, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے آن ورلڈ ویو. ایک شارٹ بریک لیں گے اور بریک سے واپس آئیں گے تو آپ دیکھ سکیں گے ہمارا ایڈیٹوریل سعدیہ اسٹیک. آج کی دنیا تیزی سے بدل رہی ہے. مشرق وسطی ایک بار پھر عالمی سیاست کا مرکز بن چکا ہے, جہاں امریکہ اور ایران کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی نے نہ صرف خطے بلکہ پوری دنیا کو متاثر کیا ہے. ایسے حساس وقت میں پاکستان کا کردار غیر معمولی اہمیت اختیار کر گیا ہے. حال ہی میں ایران اور امریکہ کے درمیان جاری تنازع نے عالمی توانائی کے نظام کو ہلا کر رکھ دیا ہے. آبنائے ہرمز, جہاں سے دنیا کے تقریباً 20% تیل کی ترسیل ہوتی ہے, اس تنازع کا مرکز بن چکی ہے. ایسے میں ایران کی جانب سے پاکستان کو خصوصی اجازت دینا کہ اس کے جہاز آبنائے ہرمز سے گزر سکیں ایک اہم سفارتی پیش رفت ہے. یہ صرف ایک معاشی یا تجارتی سہولت نہیں بلکہ پاکستان پر ایران کے اعتماد کا اظہار بھی ہے. اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ پاکستان نہ صرف ایک ہمسایہ ملک بلکہ ایک قابل اعتماد ثالث کے طور پر بھی سامنے آ رہا ہے. دوسری جانب اسلام آباد میں سعودی عرب, ترکیے اور مصر کے وزرائے خارجہ کی آمد اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستان اب محض ایک تماشائی نہیں بلکہ ایک فعال سفارتی مرکز بن چکا ہے. یہ اجلاس دراصل ایک بڑی کوشش ہے کہ ایران اور امریکہ کے درمیان بڑھتی ہوئی جنگی صورتحال کو روکا جا سکے اور مذاکرات کی راہ ہموار کی جا سکے. یہ صورتحال پاکستان کے لیے ایک نازک امتحان بھی ہے. ایک طرف اس کے تعلقات ایران کے ساتھ ہیں تو دوسری طرف سعودی عرب اور امریکہ جیسے اہم اتحادی بھی موجود ہیں. ایسے میں توازن برقرار رکھنا ایک مشکل مگر ضروری کام ہے جو پاکستان بخوبی کر رہا ہے. پاکستان کی خارجہ پالیسی اس وقت ایک باریک لکیر پر چل رہی ہے. اگر پاکستان اس موقع کو دانشمندی سے استعمال کرتا ہے تو وہ نہ صرف خطے میں امن کا ضامن بن سکتا ہے بلکہ عالمی سطح پر اپنی ساکھ بھی مضبوط کر سکتا ہے. میڈیا کا کردار بھی اس تمام صورتحال میں انتہائی اہم ہے.
پاکستانی میڈیا کو چاہیے کہ وہ سنسنی خیزی کی بجائے ذمہ داری کا مظاہرہ کرے، عوام کو درست اور متوازن معلومات فراہم کرے اور قومی مفاد کو مقدم رکھے، کیونکہ میڈیا ہی وہ ذریعہ ہے جو عوامی رائے کو تشکیل دیتا ہے۔ آج پاکستان کے پاس ایک سنہری موقع ہے کہ وہ خود کو ایک امن پسند، متوازن اور بااثر ملک کے طور پر دنیا کے سامنے پیش کرے۔ ایران کے ساتھ بہتر تعلقات، امریکہ کے ساتھ سفارتی روابط اور عرب ممالک کے ساتھ تعاون، یہ سب پاکستان کو ایک پل یا برج بنا سکتے ہیں جو مشرق اور مغرب کو جوڑتا ہے۔ آخر میں یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ موجودہ حالات میں پاکستان ایک نئے سفارتی دوراہے پر کھڑا ہے۔ اگر درست فیصلے کیے گئے تو پاکستان نہ صرف بحران سے نکل سکتا ہے بلکہ ایک مضبوط عالمی کردار بھی ادا کر سکتا ہے۔ That's all for tonight. Good night and Allah Hafiz.